सक्सेस द जूनियर कॉलेज सईदाबाद में सिर्फ लड़कों के लिए इंटरमीडिएट की तालीम का आला मरकज है। बेहतर मुस्तकबिल के लिए सक्सेस द जूनियर कॉलेज का इंतखाब करें। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, सेवेरेश न्यूज सच को रखे आपके आगे। सैयद शाह अहमदुल्लाह हुसैनी ने वक्फ अमेंडमेंट बिल को लेकर एक अपना बयान जारी किया है। आइए सुनते हैं तफसीलात। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कई लोगों के मैसेजेस है कि वक्फ और वक्फ अमेंडमेंट बिल के ताल्लुक से मैं कुछ बोलूं। वक्फ दरअसल क्या है कि देखिए, हमारे आबा व अजदाद यानी हमारे जो बड़े गुजरे हैं, अल्लाह वाले लोग और जो अमीर लोग थे, जागीरदार लोग थे, वो जो कौम की फिक्र में रहते थे, वो लोग उनकी जिंदगी में उनकी जमीन जायदादें वक्फ कर देते थे, यानी अल्लाह के नाम पे कौम के लिए दे देते थे, ताकि वो जायदादों से ता क़यामत कौम को फायदा होता रहे, गरीब मुसलमानों को फायदा होता रहे। तो सीधी सी बात यह है कि अपनी जमीन वो जायदाद अल्लाह के नाम पे अमानत के तौर पे कौम के नाम कर देते थे। अब उसको डोनेशन का नाम दीजिए, अतिया बोलिए, बख्शीश, खैरात, सदका, तोहफा, नजराना, कुछ भी बोल सकते, कुछ भी नाम दे सकते। गरज ये है कि अपनी जमीन जायदाद अल्लाह के नाम पे कौम की फलाह के लिए दे दे रहे, ताकि उससे कौम को फायदा होता रहे। एक मर्तबा अपनी जमीन जायदाद अल्लाह के नाम पे कौम के लिए वक्फ कर दिए तो वो ता क़यामत किसी को भी बेच नहीं सकते, किसी और को ट्रांसफर नहीं कर सकते, किसी के भी नाम पे नहीं कर सकते। बस उसका जो मकसद है, उसका जो मंशा है, वो पूरा होना लाजिम रहता। जो चीज वक्फ कर रही उसको धक्का नहीं लगना, बस उससे कौम को फायदा होते रहना, ये वक्फ करने वालों का मंशा होता। इसको मंशाए वक्फ बोलते। जैसे कोई अपनी जमीन जायदाद वक्फ कर दे रही तो साफ तौर पे लिख देते कि ये मेरी जमीन मस्जिद के वास्ते है। ये वक्फ करने वालों का मंशा होता कि जमीन मस्जिद के वास्ते इस्तेमाल की जाए, तो फिर वो जमीन मस्जिद से हटके किसी और चीज के वास्ते इस्तेमाल नहीं की जा सकती। कोई अपने बड़े बड़े खेतां या कई एकड़ के बाग वक्फ कर देते और मंशा लिख देते कि यहां पर सिर्फ अनाज उगाना और कौम को यहां से मुफ्त में अनाज बांटते रहना। या फिर मंशा ऐसा भी होता कि यहां से जो भी अनाज निकल रहा उससे पका के खिलाते रहना। मंशा कुछ भी हो सकता वक्फ करने वालों का। कई एकड़ के बाग रहते तो बाग में झाड़ा लगा के फल और फूल उगाना और उसको बाजार में बेच के उसकी कमाई को कौम में बांटते रहना। ये भी अपने बाग वक्फ करने वालों का मंशा रहता। कोई बोलते कि इतने एकड़ की ये मेरी खुली जमीन है, इसको कोई हलाल कारोबार पे लगा के इसकी कमाई ता क़यामत कौम में बांटते रहो, तो वक्फ करने वालों के मंशा के ऊपर डिपेंड रहता। वक्फ के जमीनात पर मलगियां बनाना, कॉम्प्लेक्सेस बनाना, फार्म हाउसेस बनाना, वो सोप कारोबारियों को किराए पे देके उसकी कमाई कौम में बांटते रहना। कई हवेलियां, कई बिल्डिंग्स और कई महल कौम के लिए वक्फ कर दिए गए। मदरसों के वास्ते कई जमीनात वक्फ किए गए। दरगाहें रहते, आशुर खाने रहते, छिल्ले रहते, इनके अहाते में हजारों लाखों एकड़ जमीन रहती। खबरस्तानों के वास्ते जमीनात वक्फ हुए, ईदगाह के वास्ते जमीनात वक्फ हुए, दवाखाने बनाने, स्कूल बनाने, मदरसे बनाने, कौम को मुफ्त में दीनी और दुनियावी तालीम देने, मसाजिद में नमाज अदा करने, दवाखाने बना के मुफ्त में इलाज करने, रुपयों पैसों से मदद करने, भूखों को खाना खिलाने की मदद करने, अनाज की मदद करने, बेरोजगारी दूर करने, कारोबार में मदद करने, कौम की गुर्बत दूर करने, जिंदगी की अहम जरूरियात की मदद करने, गरीब बच्चे बच्चियों की शादी में मदद करने, कर्जदारों को कर्जों से छुड़ाने की मदद करने, बेवाओं की मदद करने, यहां तक के मर गए तो खबरस्तानों में मुफ्त दफन करने। यानी पैदा होने से लेके मर गए तक कौम की हर अहम जरूरियात को पूरा करने के लिए हमारे बड़े लोग हजारों करोड़ रुपये मालियती, लाखों एकड़ जमीन वो जायदाद कौम के लिए वक्फ करके गए। जो जमीन या जायदाद जिस मंशा के लिए यानी जिस मकसद के लिए वक्फ की गई, उसका मकसद पूरा होना लाजिम रहता और उस जमीन जायदाद को ता क़यामत ना कोई बेच सकता, ना किसी को ट्रांसफर कर सकता और ना किसी के नाम पे कर सकता। बस उससे कमाई करना, उसका मकसद पूरा करना और उसकी कमाई कौम के काम में आते रहना लाजिम रहता। तो ये सारे कामों के लिए वक्फ बोर्ड रहता
وقف کی ہوئی زمین جائیداد وقف بورڈ کی ذمہ داری میں رہتی، یعنی اللہ کی امانتوں کی حفاظت اللہ کے نام پہ قوم کے لیے دے دیے۔ اب اس کی دیکھ بھال اور اس کا مقصد، اس کا منشا پورا کرنے کی پوری ذمہ داری وقف بورڈ کی رہتی۔ زمین جائیداد جو مقصد کے تحت وقف کیے، اس کا مقصد پورا کرنا، اس کا منشا پورا کرنا، اس کو اچھی حالت میں مینٹین کرنا، اس کی حفاظت کرنا، اس کی دیکھ بھال کرنا، اس سے ہونے والی کمائی حاصل کرنا اور وہ کمائی قوم کی فلاح کے لیے استعمال کرنا، اس سے قوم کا بھلا کرنا، مستحق غریب غربا کی امداد کے واسطے استعمال کرنا، یہ سب وقف بورڈ کی ذمہ داری ہوتی۔ وقف بورڈ یہ سب زمین جائیداد اپنے قبضے میں رکھ کے اس سے پیسہ کماتا، کاروباریوں کو زمین لیز پہ دے دیتا، کاروباریاں اس پہ کمپلیکس بنا لیتے، کئی درگاہیں لیز پہ دے دیتا وقف بورڈ، کئی کھلے زمینات لیز پہ دے دیتے، وہاں پر کئی کاروباری لوگ شادی خانے بنا لیتے، کوئی کچھ اور کاروبار لگا لیتے، اور ایسے ہی وقف بورڈ کو اس کا کرایہ آتے رہتا، لیز پہ دیے سو کمائی آتے رہتی۔ مسجدوں کی دیکھ بھال کے واسطے وقف بورڈ مساجد کے کمیٹیز کو ذمہ داری دے دیتا، عیدگاہیں ہیں، درگاہیں ہیں اور کئی قبرستان ہیں، یہ سب مینٹین کرنے وقف بورڈ وہاں پر کیئر ٹیکر کو اپوائنٹ کرتا، یعنی متولی کو اپوائنٹ کرتا۔ یاد رکھیے، وقف جائیداد ہر متولی کے پپا کی جاگیر نہیں رہتی، متولی دیکھ بھال کے لیے وقف بورڈ سے اپوائنٹ کیا ہوا ایک نوکر رہتا۔ اسی طرح سے وقف بورڈ وقف جائیدادوں کی حفاظت، دیکھ بھال اور اس سے قوم کے لیے کمائی کرتا۔ اب اور ایک اہم پوائنٹ آپ لوگ کو بتاتا ہوں، وقف کے لیے اور ایک کیٹیگری بھی ہے، اس کو وقف بالاولاد بولتے، یعنی وقف کرنے والے اپنی زمین جائیداد کو اللہ کے نام پہ قوم کے لیے وقف کر دیتے، لیکن وقف بورڈ کو لکھ کے دیتے، اپنا منشا بتاتے کہ میری یہ جائیداد کی دیکھ بھال صرف اور صرف میری اولاد ہی کرے گی، اس کے متولی یعنی کیئر ٹیکر صرف میری اولاد میں سے ہی ہونا چاہیے۔ زمین جائیداد وہاں کا سب کچھ اللہ کے نام پہ قوم کے لیے ہوگا، اس سے ہونے والی آمدنی بھی قوم کی فلاح کے لیے ہوگی، لیکن اس وقف کی گئی جائیداد کی دیکھ بھال صرف اولاد کرے گی اور کمائی وقف بورڈ کے ذریعے سے قوم کی ہوگی۔ تو آپ لوگ دیکھتے ہیں کہ ایسی کئی درگاہیں ہیں، کئی جائیدادیں ہیں جس کے متولی وقف کرنے والوں کے اولادوں میں سے ہے۔ تو یہ تھا وقف کا ایک چھوٹا سا تعارف۔ اب ذرا وقف بورڈ کی کارستانی، وقف بورڈ کے ممبرز کی ملی بھگت، اللہ کی امانتوں میں خیانت اور قوم کے چور لٹیروں کے آنکڑوں پر بھی ایک نظر ڈال لیں۔ آپ لوگ کو پتا ہونا چاہیے کہ صرف اپنے تلنگانہ وقف بورڈ کے تحت 77,538 ایکڑ زمین ہے، جس کے 33,929 ادارے ہیں، جس کی کمائی سے وقف بورڈ کے ذریعے سے قوم کا بھلا ہونا تھا۔ ہزاروں کروڑ روپے مالیتی 77,538 ایکڑ زمین جائیداد 33,929 سکسیس دے اسکول کے ذمہ داران کی جانب سے لڑکیوں کی معیاری تعلیم اور بی ماحول میں تربیت کے لیے ٹوری چوکی، آصف نگر اور پرانی ہرونی برانچز کا قیام عمل میں لایا گیا ہے۔ آپ کی شہزادیوں کی تعلیم و تربیت، حسن اخلاق، حفظ قرآن کریم اور اسپورٹس کے علاوہ طالبات کی خواتین عملے کے ذریعے نگرانی و حفاظت کا اطمینان بخش ماحول ہے۔ تو جلدی کریں، صحیح وقت پر درست فیصلہ کریں اور سکسیس دے اسکول کا انتخاب کریں۔ شکریہ۔ خبر ہے شہر کی، خبر ہے گاؤں کی، خبر ہے ساری دنیا کی۔ 7H نیوز پسند آئے تو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ 7H نیوز